बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं मुबशर मलिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुबशर मलिक ऑफिशियल फर्स्ट। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग जिन लोगों को लेटर रिसीव हो गए हैं, लेटर रिसीव होने का मकसद जिन लोगों को मेल रिसीव हो गई है और जिन लोगों को नहीं हुई वो कंफ्यूज हैं कि हमें ईद का टाइम भी पूरा हो गया, उन्होंने इंटीमेट नहीं किया, क्या प्रोसेस होगा। जिन लोगों को लेटर मिल चुके हैं उनका ऑफ़र लेटर तो प्रोवाइड हो जाएंगे ओरिएंटेशन सेशन पे ही, जो कि 5 और 6 जुलाई को होंगे आफ्टर ईद। और जिन लोगों को नहीं हुए उनका क्या प्रोसेस होगा। और कुछ लोग सवाल कर रहे हैं कि हमें बॉन्ड जो वो साइन करवाएंगे उसका टाइम पीरियड क्या होगा। और कुछ लोग सवाल कर रहे हैं कि इनकी बेसिक सैलरी क्या होती है। इसके अलावा कुछ लोग सवाल कर रहे हैं कि बेसिक सैलरी के अलावा इनके बोनस की कितने तादाद होती है, यानी कि ये एनुअल इंक्रीमेंट कितना देते हैं और हर ईद पे बेसिक होती है या फिर कितना बोनस होता है और परमानेंट कब करते हैं। इसके अलावा कुछ लोग जिन लोगों को उनका ऑफ़र लेटर प्रोवाइड नहीं हुआ, मेल का इंटीमेशन नहीं हुआ, कराची से कुछ लोग सवाल कर रहे हैं कि हमें क्या कब तक ये एक्सपेक्टेड है कि हमें भी इस तरह की मेल की इंटीमेशन आ जाए और ऑफ़र लेटर के बारे में भी प्रोवाइड कर दें। इसके अलावा सवाल ये भी कर रहे हैं कि एंड इंडक्शन सेशन के कितने दिन के अंदर ही ये लोग हमें ट्रेनिंग के लिए बुला लेंगे। इन सब सवालों के जवाब मैं आप लोगों को इस वीडियो में प्रोवाइड करूंगा। इसके अलावा मज़ीद कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो लोग भी आप हमें इस वीडियो के कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। सैलरी स्ट्रक्चर में हम जब बात करते हैं तो हर ऑर्गेनाइजेशन का जो सैलरी स्ट्रक्चर होता है वो चंद कंपोनेंट्स पर मुश्तमिल होता है। उन चंद कंपोनेंट्स की मैं बात करना चाहूँगा। जो लोग न्यू हैं, फ्रेश हैं, उनको भी थोड़ा सा आइडिया हो जाए। जो लोग ऑलरेडी किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उनको भी थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि अलाइड बैंक का स्ट्रक्चर क्या है और अदर बैंक का स्ट्रक्चर वो ख़ुद इसमें कंपैरिजन कर लेंगे। अलाइड बैंक का जो सैलरी स्ट्रक्चर होता है उसमें वो बेसिक सैलरी इंक्लूड करते हैं। बेसिक सैलरी के अलावा हाउस रेंट इंक्लूड करते हैं। हाउस रेंट के अलावा कन्वीनियंस अलाउंस होता है, इसमें यूटिलिटी अलाउंस होता है, मेडिकल अलाउंस होता है। ये सारे अलाउंस अलाइड बैंक के सैलरी स्ट्रक्चर में शामिल होते हैं। जब अलाइड बैंक के सैलरी स्ट्रक्चर एमटीओ का स्ट्रक्चर हम डिस्कस करें तो उसमें बेसिक सैलरी जो है वो पिछली दफ़ा जो बैच आया था जिसकी 35 था उसके 19,250 यानी कि 19,250 रुपये ये उसकी बेसिक थी। जो आप रिसेंटली आया जिसकी 45 है उसका जो सैलरी स्ट्रक्चर में बेसिक की बात कर रहे हैं तो वो है 21,250, 2,000 का डिफरेंस आ रहा है उसमें। उसके अलावा हाउस रेंट है ये 11,550, 11,550। इसके अलावा यूटिलिटी अलाउंस है वो 3,850 यानी कि 3,850 रुपये। मेडिकल अलाउंस में शामिल करें ये भी 3,850। कन्वीनियंस अलाउंस ये भी 3,850 यानी कि ये टोटल बन जाती है 42,350। और जो 50 यानी कि बेस इंक्रीमेंट जो उनका होता है, इंक्रीमेंट में वो हर दफ़ा हर 6 महीने बाद इनका इंक्रीमेंट 10% इंक्रीज़ होता है। ये आपको ड्यूरिंग ट्रेनिंग ही आप सब लोगों से डिस्कस कर देंगे कि आपका इंक्रीमेंट किस बेस पे होगा। जो प्रीवियस बैच आया था उसके 3 इंक्रीमेंट लग रहे हैं, वो 3 इंक्रीमेंट यानी कि हर 6 महीने बाद लगेंगे। वो उन्होंने इंक्रीमेंट की बेस जो रखी है वो 7.5% रखी है। उससे जो पहले वाला बैच आया था जिसकी सैलरी की बेस सैलरी 35,000 थी उसकी 10% इंक्रीमेंट रखा गया है। 10% और 60% यानी कि टोटल वो एंड पे ही एक साथ सैलरी का टोटल जो हुजम होता है, टोटल सैलरी होती है वो नेट सैलरीज कह लें हम बेसिक, वो सारी इंक्लूड यानी कि इक्वल हो जाएगी। तो इसके अलावा जो सैलरी स्ट्रक्चर के अलावा जो सवाल थे कि एनुअल इंक्रीमेंट की बात करना चाहूँगा कि एनुअल इंक्रीमेंट वो हर साल लाजमी लगता है। हर 6 महीने बाद इंक्रीमेंट वो उनका 10%, 60% के मुताबिक लगेगा। इसके अलावा परमानेंट कब करते हैं, परमानेंट के हवाले से मैं जब बात करना चाहूँगा कि वो 2 साल के बाद आप लोगों को परमानेंट कर देते हैं। इनका टाइम पीरियड 2 साल का होता है, टैट कह लें। ट्रेनिंग पैकेज की लोग बात कर रहे हैं कि कितना प्रोवाइड करेंगे। कुछ लोग कह रहे हैं कि 30,000 देंगे, कुछ लोग कह रहे हैं कि 35,000 प्रोवाइड करेंगे। 35 आप लोगों को लाजमी प्रोवाइड करेंगे क्योंकि जो इन्फ्लेशन के हवाले से 35,000 ही तय कर दी गई है। तो इसके अलावा
اکوموڈیشن کے میں نے آپ لوگوں سے ڈسکس کر دیا تھا کہ اکوموڈیشن وہ الائٹ بینک والے پرووائڈ نہیں کرتے. الائٹ بینک والے اکوموڈیشن ریزیڈنس کے حوالے سے وہ اسی پیکیج میں 35 کے اندر ہی آپ لوگوں کو گزارا کرنا پڑے گا، کیونکہ 15 دن آپ لوگوں نے وہاں پہ رہنا ہوگا. 15 دن آپ لوگوں نے اپنی قریبی برانچز میں ہی جانا پڑے گا. اس میں جب آپ لوگ جائیں گے تو 15 دن آپ لوگ یعنی کہ اپنی قریبی برانچ میں گزاریں گے. 15 دن آپ لوگوں نے ٹریننگ سیشن میں ہی جانا ہوگا، وہ جو کہ MDC سینٹر میں جانا پڑے گا. MDC سینٹر ملتان کی بات کر رہے ہیں کہ ملتان ہوگا یا نہیں ہوگا. اس دفعہ بھی میرے خیال میں مشکل لگ رہا ہے کہ کیونکہ MDC سینٹر ملتان کا ہر سال یہی کرتے ہیں کہ ملتان والوں کو ٹریننگ یعنی ملتان بہاولپور والوں کو MDC ملتان میں ہی کریں گے. لیکن اس دفعہ بھی آپ لوگوں کو لاہور کی سیر کرنا پڑے گی، لاہور میں ہی جانا پڑے گا. اس کے علاوہ جو ریزائن ناٹ ایکسیپٹ کچھ لوگ کر رہے ہیں کہ ہمیں پچھلی آرگنائزیشن میں جا رہے ہیں لیکن وہ ریزائن ایکسیپٹ نہیں کر رہے. ریزائن کے حوالے سے کچھ معلومات فراہم کر دیں کہ کس طرح سے آپ لوگوں نے ان کو جسٹ یہ انفارم نہیں کرنا کہ ہمیں ہماری ABL میں جاب ہو گئی ہے. وہ اس حوالے سے ABL کے حوالے سے وہ آپ لوگوں کو ریزائن ایکسیپٹ ہرگز نہیں کریں گے. بس آپ لوگوں نے کوئی پرسنل ایشو کی وجہ سے کہہ دینا ہے کہ ہمارا پرسنل ایشو ہے، یا ہم ایجوکیشن کے حوالے سے بتا دینا ہے کہ ہم نیکسٹ ایجوکیشن کرنا چاہتے ہیں، ہم MBA یا MPhil میں ہم نے ایڈمیشن لے لیا ہے تو اس حوالے سے ہم ریزائن دے رہے ہیں. آپ لوگوں نے ان کو یہ نہیں بتانا کہ ہمارا ABL میں MTO کا آفر لیٹر آ گیا، اس وجہ سے ہم ریزائن دے رہے ہیں. اس کے علاوہ بھی مزید ایکسیپٹ نہ کریں تو آپ لوگ جب ٹریننگ میں جائیں گے تو وہاں پہ کچھ میں آپ لوگوں سے پرسنل انفارمیشن شیئر کرنا چاہوں گا. آپ لوگ ان باکس میں آ کے پوچھ سکتے ہیں. آپ لوگوں کو ایک ریفرنس دوں گا، آپ لوگوں نے ان سے ڈسکس کرنا ہے. وہ لوگ آپ لوگوں کو ریزائن ایکسیپٹ کروا لیں گے لازمی، کیونکہ پچھلی دفعہ بھی 1-2 ایشوز یہی سیم آئے تھے. کچھ لوگ جن کے پچھلے بینکنگ سیکٹر میں ریزائن ایکسیپٹ نہیں ہو رہے تھے تو وہاں پہ ایک پرسنل بندہ جن کا کنٹیکٹ ہوتا ہے ان کے HR کے تھرو وہ ریزائن ایکسیپٹ کروا لیتا ہے. آپ اس بات کی ٹینشن نہ لیں. اس کے علاوہ کچھ سوال کر رہے ہیں کہ ہوپ سرٹیفکیٹ کا کیا امپیکٹ پڑتا ہے. ہوپ سرٹیفکیٹ کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ ہوپ سرٹیفکیٹ زیادہ میٹر نہیں کرتا. آپ لوگ کوشش کریں کہ جلد از جلد اپنی ڈگری لازمی بنا لیں. سکور کارڈ بہت امپیکٹ کرتا ہے. بعد میں بھی ایشو ہوگا، وہ لوگ آپ لوگوں کو فورس کریں گے کہ آپ کی سیلری رک جائے گی. سیلری کے حوالے سے بھی ایشو بن سکتا ہے. تو آپ لوگ کوشش کریں جتنا جلدی ہو سکے اپنی ہوپ سرٹیفکیٹ سے بہتر ہے سکور کارڈ، رزلٹ کارڈ لازمی ڈگری ایشو کروا لیں. ڈگری بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. بعد میں وہ آپ لوگوں کو سیلری کے لیے تنگ کریں گے. ABL سائن کے حوالے سے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بانڈ جو سائن کرواتے ہیں اس کا ٹائم پیریڈ کیا ہوتا ہے، اس کا ٹیٹ کیا ہوتا ہے. بانڈ جو آپ لوگوں سے سائن کرواتے ہیں اس کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے 2 سال. 2 سال میں آپ لوگوں نے ریزائن نہیں دینا ہوگا. یعنی کہ اگر آپ لوگ 2 سال کے پہلے ریزائن دیتے ہیں تو آپ لوگوں کو وہ 1 لاکھ کا جو ہوتا ہے بانڈ سائن کرواتے ہیں وہ آپ لوگوں کو پے کرنا پڑے گا. ان کنڈیشن کے آپ لوگوں کو اگر ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ لازمی چاہیے تو، ادروائز کوئی ایشو نہیں ہوتا. زیادہ تر وہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ آپ لوگوں کو فورس تو کریں گے، آپ لوگوں کو وہ فورس لازمی کریں گے، لیکن آپ لوگ کوئی ایشو ہو تو وہ زیادہ میٹر نہیں کرتا. ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ کی بیس پہ آپ لوگوں کو لازمی پے کرنا پڑے گا. مزید کوئی انفارمیشن چاہیے تو آپ لوگ کمنٹ میں ضرور آگاہ کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھے گا. پاکستان زندہ باد.